बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के बड़े बरगुज़ीदा नबी थे। उन्होंने मुसलसल 30 साल तक अपनी कौम में दीन खुदा की तबलीग की, लेकिन सिवाय 2 आदमियों के कोई ईमान न लाया। उनमें एक आबिद जिसका नाम तौफा और दूसरा एक आलिम था। इस आलिम का नाम रुबेल था। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खुदावंद आलम ने वादा अजाब करने के बाद किसी कौम से अपना अजाब दूर नहीं किया, मगर कौम यूनुस वो कौम थी जिसके लिए अजाब का वादा हो चुका था, लेकिन नाजिल नहीं हुआ। जनाब यूनुस ने उन्हें हर चंद दावत इस्लाम दी, मगर उन्होंने एक ना सुने। जनाब यूनुस ने सोचा कि इनके लिए बद्दुआ करें। आबिद ने भी इस बारे में आपको यही मशवरा दिया, लेकिन रुबेल आलम ने मना किया और कहा कि खुदावंद आलम आपकी दुआ कबूल तो करेगा, मगर वो ये नहीं चाहता कि अपने बंदों को हलाक कर दे। आखिर जनाब यूनुस ने आबिद के मशवरे पर अमल किया और अपनी कौम के लिए बद्दुआ कर दी। वही हुई कि फुला दिन फुला वक्त अजाब नाजिल होगा। जब अजाब नाजिल होने की तारीख आई तो जनाब यूनुस आबिद को साथ लेकर शहर से बाहर चले गए, लेकिन रुबेल शहर से बाहर ना निकला। अजाब के नाजिल होने का वक्त आ गया, आसार जाहिर होने लगे। कौम यूनुस परेशान हुई। उन्होंने जनाब यूनुस को बहुत तलाश किया, मगर वो ना मिले। रुबेल ने उनसे कहा कि अगर यूनुस नहीं मिलते तो तुम खुदा से पनाह मांगो, किरियाउजारी करो, शायद खुदा तुम पर रहम करे। लोगों ने उससे पूछा, हम कैसे पनाह मांगे? रुबेल ने कुछ देर गौर फिक्र के बाद कहा कि दूध पीने वाले बच्चों को उनकी माओं से जुदा कर दो, यहाँ तक के ऊंट, भेड़, बकरी और गाय सबको एक दूसरे से जुदा कर दो, और शहर छोड़कर सब लोग सहरा में चले जाओ और रो रो कर यूनुस के खुदा से जो जमीनों आसमान और बड़े बड़े दरियाओं गर्ज हर शय का मालिक है, तलबे बख्शिश करो। लोगों ने रुबेल के कहने के मुताबिक अमल किया। कौम के सिन रसीदा अफराद अपने चेहरों को जमीन पर रख कर रो रहे थे। लोगों के साथ हैवानात की भी आवाजें बुलंद हो रही थी और मालूम हो रहा था कि जंगल के दरख्त भी उनके साथ रो रहे हैं। रहमत परवरदिगार आलम उनकी तरफ माइल हुई। अजाब होते होते रुक गया और पहाड़ों की तरफ चला गया। अजाब की तारीख गुजरने के बाद जनाब यूनुस फिर शहर की तरफ आए ताकि देखें कि कौम किस तरह हलाक हुई है। शहर के करीब पहुँचे तो देखा लोग हस्बे मामूल जिंदगी बसर कर रहे हैं। कुछ लोग खेती में मशगूल हैं। एक शख्स जो जनाब यूनुस को नहीं पहचानता था, आपने उससे पूछा कि कौम यूनुस किस आलम में है। उसने जवाब दिया, यूनुस ने अपनी कौम के लिए बद्दुआ की थी। खुदावंद आलम ने उनकी दुआ कबूल कर ली और अजाब नाजिल किया, लेकिन वो लोग एक जगह जमा होकर रोने और गिड़गिड़ाने लगे। उन्होंने अपने खुदा से माफी मांगी। खुदा ने भी उन पर रहम किया और अपना अजाब उनसे दूर कर दिया। अब वो लोग यूनुस की तलाश में हैं ताकि उन पर ईमान लाएं। ये सुनकर जनाब यूनुस को गुस्सा आ गया। वो वहाँ से एक दरिया की तरफ चल दिए। जनाब यूनुस जब दरिया के पास पहुँचे तो एक कश्ती चलने को तैयार देखी। हज़रत यूनुस ने लोगों से कश्ती में सवार होने की ख्वाहिश की। कश्ती वालों ने कश्ती रोक ली और जनाब यूनुस सवार हो गए। कश्ती चलने लगी। कश्ती जब दरिया के दरमियान पहुँची तो खुदावंद आलम ने एक बहुत बड़ी मछली को कश्ती की तरफ जाने का हुक्म दिया। यूनुस पहले कश्ती में आगे बैठे हुए थे, लेकिन जब मछली ने हमला किया तो खौफ की वजह से पीछे चले गए। मछली फिर उनकी तरफ आई। लोगों ने कहा कि हम में से कोई नाफरमान है, इसलिए कुर्रा अंदाजी की जाए। जिसके नाम कुर्रा निकलेगा उसे इस मछली का लुकमा करार दे देंगे। कुर्रा अंदाजी की गई तो हर बार कुर्रा में भी आप ही का नाम निकल आया। लोगों को इस पर ताज्जुब हुआ तो कई मर्तबा कुर्रा अंदाजी की गई और हर मर्तबा आप ही का नाम आता रहा। तब लोगों ने उन्हें दरिया में डाल दिया। वो मछली जनाब यूनुस को निगल गई। अब हज़रत यूनुस अपने नफ्स पर नफरीन कर रहे थे। एक तरफ कुर्रा अंदाजी में नाम निकलने पर आपको दरिया में डाले जाने का सामान हो रहा था, तो दूसरी तरफ
وہی بہت بڑی مچھلی اللہ تعالیٰ کے حکم پر کشتی کے قریب منہ کھولے موجود تھی کہ آپ کو اپنے پیٹ میں جگہ دے۔ حضرت یونس علیہ السلام جیسے ہی پانی میں گئے، مچھلی نے فوراً انہیں اپنے پیٹ میں لے لیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ حضرت یونس علیہ السلام اس مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے۔ یہ انہیں زمین کی تہ تک لے جاتی اور دور دراز کی مسافتوں میں پھراتی رہی۔ روایات میں آتا ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا حضرت یونس 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ حضرت یونس نے مصیبت کے اس وقت دریاؤں کی تاریکی میں خدا کو پکارا تو اس نے یونس کی دعا قبول کی۔ جناب یونس 3 تاریکیوں کے درمیان پھنسے ہوئے تھے۔ اول شکم ماہی کی تاریکی، دوم شب کی تاریکی اور سوم دریا کی تاریکی۔ ان تاریکیوں میں گرے ہوئے حضرت یونس نے اللہ کریم سے فریاد کی، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تیری ذات پاک و پاکیزہ ہے، میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ اللہ کا ارشاد ہے کہ تب ہم نے یونس کی فریاد سنی، اس کی دعا قبول کی اور اسے اس مصیبت سے نجات عطا کی، اور ہم اسی طرح مومنین کو نجات دیتے ہیں۔ مچھلی نے جناب یونس کو دریا کے کنارے ساحل پر ڈال دیا، چونکہ جناب یونس کے جسم کے تمام بال گر گئے تھے اور کھال نازک ہو گئی تھی، لہٰذا خدا نے ان کے لیے کدو کا ایک درخت پیدا کر دیا تاکہ وہ اس درخت کے سائے میں رہے اور حرارت آفتاب سے محفوظ رہے۔ اس وقت حضرت یونس برابر خدا کی تسبیح و تقدیس بیان کر رہے تھے، یہاں تک کہ ان کی کھال اپنی اصلی حالت پر آ گئی۔ خدا نے ایک کیڑے دیمک کو حکم دیا کہ وہ کدو کے درخت کی جڑ کھا لے۔ کیڑے نے درخت کی جڑ کو کھا لیا اور درخت خشک ہو گیا۔ حضرت یونس کو درخت کے خشک ہونے کا بہت افسوس ہوا۔ خدا تعالیٰ نے فرمایا، اے یونس اتنے رنجیدہ کیوں ہو؟ آخر کیا ہوا؟ یونس نے عرض کیا، اے اللہ مجھے اس طرح سے بہت آرام تھا، تو نے اسے بھی کسی کیڑے کی غذا بنا دیا اور یہ خشک ہو گیا۔ خدا نے فرمایا، اے یونس تم اس درخت کے خشک ہونے پر اتنے زیادہ رنجیدہ ہو رہے ہو، حالانکہ تم نے خود اسے لگایا تھا اور نہ ہی پانی دیا تھا، اور جب تمہیں اس کے سائے کی ضرورت نہ رہتی تو تمہاری نظر میں اس درخت کی کوئی اہمیت بھی نہ رہتی، لیکن خود تمہیں ہزاروں بے بس اور کمزور لوگوں پر رحم نہ آیا۔ تم چاہتے تھے کہ ان پر میرا عذاب نازل ہو، اب انہوں نے توبہ کر لی ہے، تم ان کے پاس جاؤ اور ان کو دین کے آداب سکھاؤ۔ حضرت یونس اپنی قوم میں واپس آ گئے۔ سب لوگ حضرت یونس کے پاس آئے اور ان پر ایمان لے آئے۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔